अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। साथियों, मैं हूं मोहम्मद हारिस आलम। इस्तकबाल करता हूं, खैर मकदम करता हूं, वेलकम करता हूं आपका आपके अपने ही चैनल AR डिजिटल पर। BPSC TRE 4 के उर्दू उर्दू कवायद का ये क्लास नंबर 8 है। आज के क्लास में हम और आप उर्दू कवायद से रिलेटेड सिफ़त के अक़साम पढ़ेंगे। जी, सिफ़त ज़ाती, सिफ़त निस्बती, सिफ़त अददी, सिफ़त मिक़दारी मुअय्यन और सिफ़त ज़मीरी। जो SCRT ने दिया है साथियों, पिछले क्लास में भी हमने देखा था कि SCRT ने सिफ़त की 5 अक़साम बताई हैं और ये पाँचों अक़साम SCRT के मुताबिक सिफ़त के अक़साम है। साथ ही साथ सिफ़त से रिलेटेड मारूज़ी सवालात भी आज के क्लास में हम और आप पढ़ने वाले हैं। तमाम साथियों को वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। तमाम साथियों का खैर मकदम करता हूँ। एक बार कंफर्म कराइएगा हमारी आवाज़, हमारा ऑडियो वीडियो क्लियर है ताकि क्लास को शुरू किया जा सके, क्लास का बाज़ाब्ता आगाज़ किया जा सके। सिफ़त किसे कहते हैं? सिफ़त वो कलिमा जिससे किसी इसम की कैफियत, हालत, अच्छाई या बुराई का इजहार हो, सिफ़त कहलाता है। जी, सिफ़त किसे कहते हैं आप लोगों ने समझ लिया कि वो कलिमा जिससे किसी इसम की कैफियत हो, हालत हो, अच्छाई हो या फिर बुराई हो, उसका इजहार हो, वही क्या कहलाएगा? सिफ़त कहलाएगा। जिस इसम के मुताल्लिक़ सिफ़त ज़ाहिर हो वो मौसूफ़ कहलाएगा। जैसे ज़हीन तालिबे इल्म, जंगजू सिपाही, काला जूता, नेक फ़ातिमा। ठीक है, तो ये सब मिसालें हैं। तो मुंदरजा बाला मिसालों में ज़हीन है ना, ज़हीन तालिबे इल्म में ज़हीन, जंगजू सिपाही में जंगजू और नेक काला जूता में काला, नेक फ़ातिमा में नेक, ये सब सिफ़त हैं। जबकि तालिबे इल्म, सिपाही, जूता और फ़ातिमा ये सब के सब क्या है साथियों? मौसूफ़ है। हर एक को तफसील से मैंने नीचे लिख दिया है ताकि जब ये मवाद, ये PDF आप तक पहुँचे तो आप इसको अकेले में आसानी से पढ़कर समझ सकें। क्या सिफ़त के अक़साम की अगर बात की जाए तो सिफ़त के 5 अक़साम हैं। सिफ़त ज़ाती, सिफ़त निस्बती, सिफ़त अददी, सिफ़त मिक़दारी, सिफ़त ज़मीरी। हर एक की तारीफ़ करेंगे, उसके बाद इन सिफ़त से मुताल्लिक़, सिफ़त से रिलेटेड मारूज़ी सवालात आपकी खिदमत में पेश करेंगे। सिफ़त ज़ाती, सिफ़त ज़ाती इसे सिफ़त मुशब्बा भी कहते हैं। सिफ़त ज़ाती का दूसरा नाम सिफ़त मुशब्बा है। सिफ़त ज़ाती वो सिफ़त है जिससे किसी वस्फ़ का ज़ात में शामिल होना पाया जाए। सिफ़त ज़ाती का दूसरा नाम सिफ़त मुशब्बा है। सिफ़त ज़ाती वो सिफ़त है जिससे किसी वस्फ़ का ज़ात में शामिल होना पाया जाए। ये वस्फ़ उस शख्स या चीज़ की अंदरूनी हालत या कैफियत को भी ज़ाहिर करता है, जैसे अपाहिज, सियाह, चालाक, शातिर, लंबा, छोटा वगैरह वगैरह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 99 नाम हैं, सब सिफ़त मुशब्बा हैं। सब क्या हैं? सिफ़त मुशब्बा है, क्योंकि इसकी सिफ़त आर्ज़ी नहीं बल्कि दायमी है। और वह नाम जो अल्लाह की सिफ़त के एतबार से दिए गए हैं, इसकी ज़ात में मुस्तकिल तौर पर शामिल हैं। जैसे जब्बार है ना, रहमान, कुद्दूस वगैरह वगैरह जितने भी नाम हैं, ये सब के सब ज़ाती सिफ़त में शामिल है और इसी को सिफ़त मुशब्बा भी कहा जाता है। दूसरी किस्म है सिफ़त निस्बती की। सिफ़त निस्बती वो सिफ़त है जो किसी शख्स या चीज़ का लगाव किसी दूसरे शख्स या चीज़ से क्या करे? ज़ाहिर करे। जैसे सलीम शाही जूता, तुर्की टोपी, कश्मीरी शॉल, जापानी पंखा, नूरानी चेहरा वगैरह। ठीक है, तो ये सब सिफ़त निस्बती की मिसाल है। ज़ाती और निस्बती के फ़र्क को समझिए आप लोग। जैसे ऊपर की मिसाल दी गई है, तुर्की टोपी, कश्मीरी शॉल, जापानी पंखा, नूरानी, ये सब क्या है साथियों? सिफ़त निस्बती हैं। जी, ये सब क्या है? सिफ़त निस्बती हैं। देहलवी
लखनवी, ईसवी, हिजरी वगैरह भी सिफत निस्बती की मिसालें हैं। आम तौर पर दहली लखनवी तो आप निस्बती सिफत समझ सकते हैं, लेकिन ईसवी और हिजरी भी सिफत निस्बती में आता है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। एमडी रफ़ीक मिफ्ताही साहब करें, सर ज़्यादातर सवाल आपके पढ़ाए से आया टीआरई 3 में। देखिए, मैं अपनी तारीफ खुद तो नहीं करूँगा, अगर मतलब मेरे जो नोट्स हैं, यानी मास्टर नोट जो हमने दिया है बच्चों को, उस मास्टर नोट को बाकी यूट्यूब चैनल के क्लासेस लेने के बाद भी बच्चों ने हमारे मास्टर नोट को लिया है, ठीक है। और एग्ज़ाम होने के बाद भी, सवाल पर्चा देखने के बाद भी बहुत सारे बच्चों ने हमारे मास्टर नोट को लिया है, वो मुस्तकबिल के लिए पढ़ने के लिए कि सर आखिर आपका कैसा नोट है, कि हर जगह चर्चा है कि एआर डिजिटल का जो मास्टर नोट है ज़्यादातर सवालात वहाँ से आए हैं। तो दोस्तों, मैं देखिए तारीफ़ अपनी नहीं करूँगा अपने मुँह से, चूँकि मैं एनसीईआरटी पढ़ाता हूँ, हर टॉपिक को कवर करता हूँ, सिर्फ मशहूर मसनवियाँ, कसाइद वगैरह नहीं पढ़ाता हूँ। मेरी कोशिश ये होती है कि मेरे पढ़ाए हुए बच्चों का जी सिलेक्शन हो जाए, वो भी टीचर बन जाए। इसीलिए मेरी कोशिश होती है कि आप सारे टॉपिक को पढ़िए, क्योंकि आप जब सारे टॉपिक को पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं से तो आना ही है, ठीक है। तो इसलिए ध्यान रखिए, बार बार मैं बोलता हूँ, जैसा कि अभी मिफ्ताही साहब कमेंट कर रहे हैं, तो जो नए साथी अभी क्लास देख रहे हैं वो भी इनके कमेंट को देखकर समझ सकते हैं कि भाई मैं जो मवाद पढ़ाता हूँ, एक तो सिलेबस वाइज पढ़ाता हूँ, दूसरा एनसीईआरटी और एससीईआरटी दोनों को मिला के पढ़ाता हूँ, किसी गैस पेपर से नहीं, किसी मार्केट की किताब से नहीं पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो इसलिए आप हमारे मवाद पर मुकम्मल एतबार और भरोसा कर सकते हैं। बैरकैफ सिफत की तीसरी किस्म है सिफत अददी। सिफत अददी वो सिफत है जिससे किसी इसम की तादाद या तरतीब मालूम हो, जैसे 5 उंगलियां, 4 खलीफे, 2 पाँव, कुछ लोग, तिहाई आबादी, 2 तिहाई अक्सरियत, थोड़े रुपए वगैरह। ये सब सिफत अददी की मिसाल है, ठीक है। अब देखिए, सिफत अददी एक होता है मुअय्यन और दूसरा होता है गैर मुअय्यन, ठीक है। अददी मुअय्यन और एक होता है गैर मुअय्यन, लेकिन ना एनसीईआरटी ने और ना ही एससीईआरटी ने इसको शामिल किया है, लेकिन आपको अददी मुअय्यन और गैर मुअय्यन को भी पढ़ना है, ताकि ये हो सकता है कि आपको पूछ लिया जाएगा, ठीक है। दिन दूना रात चौगुन्नी, है ना, दिन दूनी रात चौगुन्नी बोला जाता है में दूना और चौगुन्नी सिफतें अददी हैं, ठीक है। चंद, कई, बाज, सब, कुल, बहुत, बहुत से, थोड़े, कम वगैरह सब सिफतें अददी हैं। सब क्या है? सिफतें अददी हैं। देखिए, सिफतें अददी मुअय्यन और गैर मुअय्यन में थोड़ा फर्क है। जैसे हम बोले 5 उंगलियां, तो ये हो गया आपको अददी मुअय्यन की मिसाल। 4 खलीफे अददी मुअय्यन की मिसाल। 2 पाँव अददी मुअय्यन की मिसाल। जैसे ही बोले कुछ लोग, तो ये गैर मुअय्यन अददी गैर मुअय्यन की मिसाल। तिहाई आबादी सिफत अददी गैर मुअय्यन की मिसाल, है ना। 2 तिहाई अक्सरियत सिफत अददी गैर मुअय्यन की मिसाल। थोड़े रुपए सिफत अददी गैर मुअय्यन की मिसाल। तो गोया के जैसे 5, 4, 2 जिसमें शुमार और गिनती हो वो अददी मुअय्यन होगा। जिस सिफत को आप गिन ना पाए, जैसे कुछ लोग में 10 लोग भी हो सकते हैं, 15 भी हो सकते हैं, 20 भी हो सकते हैं, 5 भी, 7 भी, 6 भी लोग हो सकते हैं, तो वो गैर मुअय्यन यानी मुतअय्यन नहीं। तिहाई आबादी आप इसको जी काउंटिंग नहीं कर सकते, शुमार नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए ये सब गैर मुअय्यन हो जाएगा। उम्मीद के अददी मुअय्यन और अददी गैर मुअय्यन को आपने समझ लिया होगा। हालांकि ये एनसीईआरटी और एससीईआरटी दोनों की कवायद किताबों में आप अगर तलाश करेंगे तो आपको देखने को नहीं मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, चौथी किस्म है सिफत मिक़दारी। और सिफत मिक़दारी की भी 2 किस्में होती है। एक होती है साथियों मिक़दारी मुअय्यन और दूसरा होता है गैर मुअय्यन। मिक़दारी मुअय्यन और दोस्तों मिक़दारी गैर मुअय्यन, आगे समझ में आ जाएगा।
देखिए صفت مقداری وہ صفت ہے جس سے کسی چیز کا وزن اور ناپ معلوم ہو، مقدار معلوم ہو، اور ان کے ساتھ عددوں کا استعمال ہوتا ہے، جیسے 2 کلو چاول، 5 میٹر کپڑا، 10 لیٹر تیل، مٹھی بھر چاول، گز بھر کپڑا، تھوڑا سا دودھ، چلو بھر پانی وغیرہ۔ یہ سب صفتیں مقداری ہیں، ہے نا؟ لیکن اس میں صفت مقداری معین اور غیر معین کی اگر بات کی جائے تو مقداری معین آپ کو 2 کلو چاول تو یہ معین ہو جائے گا، 5 میٹر کپڑا یہ ہو جائے گا مقداری معین، 10 لیٹر تیل مقداری معین، لیکن مٹھی بھر چاول جو ہے یہ غیر معین ہو جائے گا۔ یعنی آپ کی مٹھی میں جو چاول ہے جی، وہ آپ کیا کر سکتے ہیں؟ شمار نہیں کر سکتے ہیں، 1 کلو ہے، 2 کلو ہے، آدھا کلو ہے، 100 گرام ہے، 100 گرام ہے، آپ اس کو کیا کر سکتے ہیں؟ شمار نہیں کر سکتے ہیں۔ 70 نمبر بہتر ہے 11-12 میں، EWS کے لیے، وہ بھی فیمیل کے لیے اچھا نمبر ہے جی۔ شازیہ نیاز اچھا نمبر ہے، آپ جو ہے اس پر بھروسہ کر سکتے ہیں کہ آپ کا ہو جائے گا، باقی بورڈ کے رزلٹ کے بعد ہی پتہ چلے گا۔ مٹھی بھر چاول، گز بھر کپڑا، تھوڑا سا دودھ، چلو بھر پانی وغیرہ۔ دیکھیں ابھی TRE 3 کا رزلٹ بالکل نہیں آ رہا ہے، TRE 3 کا رزلٹ 15 کے بعد ہی ممکن ہے کہ آئے، پہلے بھی آ سکتا ہے لیکن ممکن نہیں دکھ رہا ہے۔ اور جو 65% جو آرکشن کی بات ہو رہی تھی اس کو ختم کیا گیا ہے کورٹ کی طرف سے، سپریم کورٹ کی طرف سے، وہی 50% پر ہو سکتا ہے کہ رزلٹ آپ کا بنے۔ برکہ مندرجہ ذیل الفاظ کو بطور غیر معین صفت مقداری استعمال کیے جاتے ہیں، جیسے نیچے دیا ہوا ہے، جیسے کتنا، جتنا، اتنا وغیرہ، یعنی کتنا پانی پیو گے، جتنا کھانا کھا سکو کھاؤ، اتنا مت کھاؤ کہ نقصان دہ ہو جائے، یہ سب غیر معین صفت مقداری ہیں۔ تو امید کہ آپ نے ساتھیوں صفت عددی معین اور غیر معین، صفت عددی کو سمجھا، صفت عددی معین کو بھی سمجھا، صفت عددی غیر معین کو بھی سمجھا، اسی طریقے سے صفت مقداری کو بھی سمجھ لیا، صفت مقداری معین کو سمجھا، صفت مقداری غیر معین کو بھی آپ نے سمجھ لیا۔ اب دیکھیے صفت ضمیری، صفت ضمیری وہ صفت ہے جی، وہ ضمیر ہے جو صفت کا کام کریں، اس کو بھی SCRT نے یعنی ثانوی اور اعلیٰ ثانوی درجات کی جو کتاب ہے انشاءاللہ TRE 4 میں ماسٹر کلاس قواعد کا بھی دیں گے جی، رقیہ صاحبہ جی، ماسٹر نوٹ قواعد کا بھی ماسٹر نوٹ اس بار انشاءاللہ ہماری کوشش رہے گی کہ آپ سب تک پہنچاؤں۔ اردو ادب کا ماسٹر نوٹ تو الحمدللہ ہمارا جی بہت کامیاب رہا، بہت سکسیس ہوا، لوگوں نے اس کو بہت سراہا، ہاتھوں ہاتھ لیا جی، انشاءاللہ قواعد کا بھی دوں گا، ٹھیک ہے؟ برکت تو صفت ضمیری وہ ضمیر ہے جو صفت کا کام کریں، اور وہ ضمیریں کیا کیا ہیں؟ جیسے وہ، یہ، کون، جو، کیا۔ SCRT نے یعنی ثانوی اور اعلیٰ ثانوی درجات کی جو کتاب ہے اس کو صفت ضمیری قرار دیا، جیسے وہ لڑکا بیمار ہے، یہ کتاب پرانی ہے، کون آدمی آیا تھا، جو کام کرو اچھی طرح کرو، کیا چیز لے رہے ہو، تو کیا، جو، کون، ہے نا، یہ وہ، یہ سب صفت ضمیری میں SCRT نے شمار کیا ہے۔ سر شکریہ سر، اور دعا کیجئے گا پلیز، ہماری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ جی آپ تمام لوگوں کو کامیاب کرے، جن ساتھیوں نے TRE 3 کا ایگزام دیا ہے، بہت محنت سے پڑھایا ہوں دوستو، تقریباً 100+ کلاسیں ہم نے آپ کو دی ہیں اردو قواعد اور ادب سے، پورے NCERT کے ہر ٹاپک کو الگ الگ پڑھایا، ہر مصنفین کی تصنیفات کو، شعری مجموعہ کو، خاکہ کو، مضامین کو، افسانے کو، ناول کو، داستان کو، مثنوی کو، قصیدہ کو، مرثیہ کو، ہر اس کے ماشاءاللہ بہت سارے ساتھیوں نے جواب دیا ہے کہ وہ کلمہ جس سے کسی اسم کی کیفیت، حالت یا
अच्छाई या बुराई का इजहार हो, हालत या अच्छाई का बुराई का इजहार हो, क्या कहलाएगा? तो देखिए बहुत सारे साथियों ने ए ऑप्शन दिया है। जी, बहुत सारे साथियों ने, अगर आप देखेंगे तो इस सवाल का ए ऑप्शन चूज़ किया है। जी, सिफत। दूसरा सवाल है, सिफत के कितने अक़साम होते हैं? 4, 5, 6, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। दूसरा सवाल है, सही जवाब क्या होगा? सिफत के कितने अक़साम होते हैं? अभी हमने बताया था कि सिफत के कितने अक़साम होते हैं, अभी मैंने आप सबको पढ़ाया है। सिफत ज़ाती, जी, सिफत निस्बती, सिफत मिक़दारी, जी, सिफत अददी, सिफत ज़मीरी। तो 2 नंबर सवाल का बी ऑप्शन के सिफत के जो अक़साम है वो 5 अक़साम है। तीसरा सवाल आपकी स्क्रीन पर है, जिस इस्म के मुतालिक सिफत ज़ाहिर हो वो खाली जगह कहलाता है। जिस इस्म के मुतालिक सिफत ज़ाहिर हो, सिफत कहलाएगा, सिफत बिही कहलाएगा, मौसूफ कहलाएगा, हस्ब बाला में एक से ज़ायद, हस्ब बाला में से कोई नहीं। तीसरा सवाल है, जिस इस्म के मुतालिक सिफत ज़ाहिर हो वो क्या कहलाएगा? तो दोस्तों, जिस किसी इस्म के मुतालिक सिफत ज़ाहिर होगा, जैसे मान लीजिए हमने कहा था नेक लड़का, ठीक है, नेक लड़का, नेक हो गया सिफत और लड़का हो गया मौसूफ। तो इसमें हो गया लड़का, लड़के के मुतालिक सिफत ज़ाहिर हो रही है तो लड़का मौसूफ हो जाएगा। लड़का क्या हो जाएगा? मौसूफ हो जाएगा। चौथा सवाल है, आलिया नेक खातून है में मौसूफ की निशानदेही कीजिए। आलिया नेक खातून, हस्ब बाला में एक से ज़ायद, हस्ब बाला में से कोई नहीं। चौथा सवाल है, सही जवाब क्या होगा? आलिया नेक खातून है में मौसूफ की निशानदेही करना है। तो दोस्तों, आलिया नेक खातून है में जो मौसूफ है वो है आलिया। अभी हमने ऊपर मिसाल देकर समझाया था, बताया था। 4 नंबर का ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। तमाम साथियों से गुजारिश करूंगा कि अगर अभी तक आपने AR डिजिटल का ऐप लोड नहीं किया है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको AR डिजिटल के ऐप का लिंक मिल जाएगा। आप उस एप्लीकेशन को लोड कर लीजिए। जल्द वहां पर TRE 4 के लिए टेस्ट लग रहा है और PDF हर दिन क्लास के बाद अपलोड हो रहा है। इसके अलावा अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, जी, अगर हर अपडेट से आप बाखबर रहना चाह रहे हैं तो दोस्तों, हमारे टेलीग्राम चैनल का और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप ज्वाइन हो जाइए। जी, वहाँ पर सारी खबरें मिलेंगी, वहाँ पर हम क्लास का लिंक भी शेयर करते हैं, कौन क्लास कब हो रहा है, तो ज़रूर ज्वाइन हो जाइए। जैद ज़हीन तालिब इल्म है, सिफत की निशानदेही। जैद तालिब इल्म, ज़हीन एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। जी, तो दोस्तों, जैद ज़हीन तालिब इल्म है में सिफत जो है वो है ज़हीन। इस वजह से 5 नंबर का सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल 6 नंबर आपकी स्क्रीन पर है और पूछा किया जा रहा है 6 नंबर सवाल में कि वो सिफत जिससे किसी वस्फ का ज़ात में शामिल होना पाया जाए कहलाती है। सिफत निस्बती, सिफत ज़ाती, सिफत ज़मीरी, हस्ब बाला में एक से ज़ायद, हस्ब बाला में से कोई नहीं। वो सिफत जिससे किसी वस्फ का ज़ात में शामिल होना पाया जाए सिफत ज़ाती हो जाएगा, है ना। बी ऑप्शन आपका 6 नंबर का राइट हो जाएगा। सिफत ज़ाती को और क्या कहते हैं? मौसूफ, सिफत, सिफत मुशब्बा, हस्ब बाला में एक से ज़ायद, हस्ब बाला में से कोई नहीं। सिफत ज़ाती को और सिफत मुशब्बा कहा जाता है। 7 नंबर सवाल का सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। 8वां सवाल है, अपाहिज सियाह, चालाक, शातिर, लंबा, छोटा, मोटा, काला वगैरह किस सिफत की मिसाल है? सिफत ज़ाती की, सिफत निस्बती की, सिफत ज़मीरी की, हस्ब बाला में एक से ज़ायद, हस्ब बाला में से कोई नहीं। रुकैया, आपको जो है ना हमारे क्लासेस को देखना होगा अगर आप चाहते हैं कि कवायद पढ़ें, चूँकि DSSB का जो सिलेबस है, जी, उसी को पढ़ाते पढ़ाते वक्त निकल जाएगा। वक्त बहुत कम है, सिलेबस बहुत ज़्यादा है। जी,
تو دوستو اپاہج، سیاہ، چالاک، شاطر، لمبا، چھوٹا، موٹا، کالا وغیرہ جو صفت ہے دوستو یہ صفت ذاتی کی مثال ہے، تو اے آپشن رائٹ ہو جائے گا۔ نواں سوال ہے اللہ رب العزت کے 99 نام کس صفت کی مثال ہے؟ صفت ذاتی، صفت مشبہ، صفت نسبتی، حسب والا میں ایک سے زائد، حسب والا میں سے کوئی نہیں۔ تو دوستو اللہ رب العزت کے جو 99 نام ہیں، جی کیا ہیں؟ اللہ رب العزت کے جو 99 نام ہے وہ صفت ذاتی کی مثال ہے، اور صفت ذاتی کو ہی صفت مشبہ بھی کہا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے ڈی آپشن رائٹ ہوگا کہ حسب بالا میں ایک سے زائد۔ 9 نمبر سوال کا ڈی آپشن بہت سارے لوگوں نے آلریڈی دے دیا ہے۔ 10واں سوال ہے وہ صفت جس سے کسی اسم کی تعداد یا ترتیب معلوم ہو کہلاتی ہے؟ صفت نسبتی، صفت عددی، صفت ذاتی، حسب بالا میں ایک سے زائد، حسب بالا میں سے کوئی نہیں۔ تو دوستو جس سے کسی اسم کی تعداد یا ترتیب معلوم ہو وہ صفت عددی ہو جائے گا، تو 10 کا بی آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ 11واں سوال آپ کی اسکرین پر ہے اور پوچھا جا رہا ہے 5 انگلیاں، 4 خلیفے، 2 پاؤں، کچھ لوگ، تہائی آبادی کس صفت کی مثال ہے؟ صفت عددی، صفت ضمیری، صفت ذاتی، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ تو دوستو 11 نمبر سوال جو ہے کہ 5 انگلیاں، 4 خلیفے، 2 پاؤں، کچھ لوگ، تہائی آبادی، یہ سب صفت عددی کی مثال ہے، ٹھیک ہے، لیکن 5 انگلیاں، 4 خلیفے، 2 پاؤں یہ سب صفت عددی معین کی مثال ہے، جبکہ کچھ لوگ، تہائی آبادی یہ دونوں صفت عددی غیر معین کی مثال ہے۔ دونوں میں فرق کو سمجھیں، مطلق تو یہ صفت عددی ہے، لیکن مان لیا جائے کہ صرف 5 انگلیاں، 4 خلیفے، 2 پاؤں، 4 کرسی، 5 لوگ ہے نا، 6 لڑکے وغیرہ وغیرہ یہ سب صفت عددی معین کی مثال ہو جائے گی۔ کچھ لوگ، تہائی آبادی، چلو بھر پانی، تھوڑا سا دودھ وغیرہ غیر معین کی مثال ہوگی۔ آگے بڑھتے ہیں۔ 12واں سوال ہے چند، کئی، بعض، سب، کل، بہت، بہت سے، تھوڑے، کم کس صفت کی مثال ہے؟ صفت نسبتی، صفت ذاتی، صفت عددی، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ 12واں سوال صحیح جواب کیا ہوگا؟ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا کہ صفت عددی۔ کیا ہو جائے گا؟ صفت عددی۔ اور یہ سب کے سب عددی غیر معین کی مثال ہے، یعنی چند کتنا ہوگا اس کو آپ متعین نہیں کر سکتے، کئی بھی متعین نہیں ہوگا، بعض، سب، کل یہ سب متعین نہیں ہوگا، یہ سب غیر معین کی مثال ہے۔ وہ صفت جس سے کسی چیز کا وزن اور ناپ معلوم ہوتا ہو کہلاتی ہے؟ صفت ضمیری، صفت مقداری، صفت عددی، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ تو وہ صفت جس سے کسی چیز کا وزن اور ناپ معلوم ہوتا ہے وہ صفت مقداری کہلاتا ہے، تو 13 نمبر کا بی آپشن رائٹ ہو جائے گا۔ 14واں سوال ہے 2 کلو چاول، 5 میٹر کپڑا، 10 لیٹر تیل، مٹھی بھر چاول، گز بھر کپڑا، تھوڑا سا دودھ، چلو بھر پانی کس صفت کی مثال ہے؟ صفت مقداری، صفت ضمیری، صفت عددی، حسب بالا میں ایک سے زائد، حسب بالا میں سے کوئی نہیں۔ 14 نمبر سوال ہے تو دوستو یہ سارے کے سارے صفت مقداری کی مثال ہے۔ کس کی مثال ہے؟ مقداری کی مثال ہے۔ جی ہم نے عددی معین، غیر عددی معین، اسی طریقے سے مقداری معین اور غیر مقداری معین کو سمجھا دیا ہے۔ ابھی دیکھیں 2 کلو چاول مقداری معین ہوگا، 5 میٹر کپڑا مقداری معین ہے، 10 لیٹر تیل مقداری معین ہے، لیکن مٹھی بھر چاول غیر معین، گز بھر کپڑا غیر معین، تھوڑا سا دودھ غیر معین، چلو بھر پانی غیر معین۔ آگے بڑھیں گے۔ وہ ضمیریں جو صفت کا کام کریں کہلاتی ہیں؟ صفت مقداری، صفت ضمیری، صفت عددی۔ آسان سوال ہے یہ کہ بھائی وہ ضمیر جو صفت کا کام کرے گی تو صفت ضمیری کہلائے گی، سمپل سی بات ہے۔ جتنا کھانا کھا سکو کس صفت کی مثال ہے؟
صفت مقداری غیر معین، صفت عددی، حسب بالا میں ایک سے زائد، حسب بالا میں سے کوئی نہیں۔ سولہ نمبر سوال کا صحیح جواب کیا ہوگا؟ جتنا کھانا کھا سکو کس صفت کی مثال ہے؟ دیکھیے اگر آپ دیکھیں گے تو صفت مقداری بھی ہے، جتنا مقداری ہے نا، اور مقداری غیر معین بھی ہے۔ ٹھیک ہے، تو دونوں آپشن یہاں پر رائٹ ہے، ڈی آپشن اس سوال کا رائٹ ہو جائے گا۔ یہ کتاب جو حامد کی ہے بہت پرانی ہے میں صفت ضمیری کی مثال ہے جو یہ ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ تو یہ کتاب جو حامد کی ہے بہت پرانی میں ہے، جی بہت پرانی ہے میں، صفت ضمیری کی جو مثال ہے دوستو وہ ہے یہ، ابھی اوپر پڑھا تھا نا آپ نے۔ 18 نمبر سوال ہے، صفت مشبہ کو اور کیا کہتے ہیں؟ صفت نسبتی، صفت ذاتی، صفت عددی، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 18 نمبر سوال کا صحیح جواب کیا ہوگا؟ صفت مشبہ کو اور کیا کہتے ہیں؟ تو صفت مشبہ کو اور صفت ذاتی کہتے ہیں۔ تمام ساتھیوں کا اے آر ڈیجیٹل پر جوڑنے کے لیے شکریہ۔ 19 نمبر سوال ہے، کچھ لوگ پڑھائی میں بہت تیز ہیں میں صفت عددی کی مثال، کچھ بہت تیز ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 19 نمبر سوال ہے کہ کچھ لوگ پڑھائی میں بہت تیز ہیں تو صفت عددی کی مثال کیا ہوگی؟ دیکھیے عددی کچھ اور بہت دونوں صفت عددی کی مثال ہے، کچھ اور بہت، اس وجہ سے آپ کا کیا ہوگا؟ حسب بالا میں ایک سے زائد رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ اچھا تیز اگر ہے تو یہ ذاتی میں آ سکتا ہے۔ 20واں سوال ہے آج کے کلاس کا آخری سوال، اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام جیسے جبار، رحمان، قدوس وغیرہ میں کون سی صفت پائی جا رہی؟ صفت نسبتی، صفت ذاتی، صفت ضمیری، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 20 نمبر سوال کا جواب آپ ہی لوگ دیجئے۔ تو ہمارے اپلیکیشن پہ اس کے سارے نوٹس، سارے مواد اویلیبل ہیں، آپ جا کر کے جی اس کورس کو بھی لے سکتے ہیں۔ جی تو دوستو 20واں جو سوال تھا کہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام جیسے جبار، رحمان، قدوس وغیرہ صفت ذاتی کی مثال ہیں، تو 20 کا بی آپشن رائٹ ہوگا۔ تو دوستو یہ تھے آج کے سوالات، امید کہ آپ کو پسند آئے ہوں گے، پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ کیسا لگا آج کا کلاس اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا، پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ انشاءاللہ جلد ملیں گے کسی اور کلاس کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، تیاری جاری رکھے گا، انشاءاللہ کامیابی آپ کا قدم چومے گی۔ تو کیسا لگا آج کا کلاس اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا۔ آپ سب کا اے آر ڈیجیٹل پر جڑنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ جلد ملیں گے کسی اور کلاس کے ساتھ، مجھے دیجیے اجازت۔